और फिर उन सिविलियंस में एक प्राइम मिनिस्टर को आप गद्दार कह रहे हैं, एक प्राइम मिनिस्टर को ये कह रहे हैं कि साइफर के ऊपर उसने गद्दारी की है। तो सिविलियंस पर्दा डालते रहे, जितनी सिविलियन हुकूमतों ने उन पर पर्दा डाला है, जिनके ऊपर जो काम हुए हैं तो सिविलियन हुकूमत कहती है नहीं हमने किया है। तो सिविलियन हुकूमतें पर्दा डालें, और जो पर्दा डाले, इमरान खान सबसे बड़ा पर्देदार है मुल्क की सीक्रेट्स का, उसके ऊपर आप मुकदमा करें कि गद्दारी के एतबार से। तो लिहाजा शीशे के घर में बैठकर जरा सा समझ लो, जरा सा पढ़ लो, जरा सा अपनी गलतियों से सीख लो, क्योंकि पिछले 4-5 महीनों से मैं अकाबरीन से ये पूछता रहा हूँ कि हमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट से कुछ सीखा, तो सबने कहा कि न वो बताई जाती है न वो पढ़ाई जाती है। फिर मैंने कहा कारगिल से कुछ सीखा, तो कहा जाता है कि न वो पढ़ा जाता है न बताया जाता है। तो जब इदारे अपनी गलतियों से नहीं सीखेंगे, मैं सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को इस माना करके खराज तहसीन पेश करता हूँ कि भुट्टो को जो गलत सजा हुई, जो इन्हीं प्रेशर्स की वजह से हुई थी, जिसके खिलाफ 6 जजेस ने एक अलम खड़ा किया है, वो कि जी प्रेशर पड़ रहा है, तो मैंने भी यही कहा कि प्रेशर पड़ेगा तो ये प्रेशर कुकर फटेगा, मगर किसका नुकसान होगा? आम आदमी का नुकसान होगा। ये जो जिन्होंने मालो दौलत और बाहर के रास्ते तैयार किए हुए, ये तो भाग जाएंगे, क्या आदमी पिसेगा, मगर हम तो यहाँ खड़े रहेंगे। मैंने ये भी कह रहा हूँ और आपसे बता रहा हूँ कि जो लूट मार की राख है ना, इमरान खान इस राख पर एक अच्छा मुल्क तामीर करेगा। मत भूलें, हिम्मत से काम लें। जितनी लूट मार है, भरम, यानी ये मीडिया की वजह से लोगों को पता नहीं चल रहा, मगर अफवाहें चलती हैं। फिर अगर तो अफवाहों से लोगों को ख्याल होता है ऐसे दसियों स्कैंडल होंगे, क्योंकि हर हुकूमत में ये स्कैंडल चलते रहे। तो मैं यहाँ दोबारा एक बात ये कहना चाहता हूँ कि मेरी हमेशा से ये ख्वाहिश रही है, और इमरान खान साहब की मुसलसल पिछले 2 साल से कह रहे हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए। इंसल्ट की जाती है कि नहीं करेंगे, तो करो इंसल्ट। तुम, मेरा मुल्क है, मैंने मुल्क को बचाना है। तुम लोग इस चलते रहो कि नहीं करते, ना करो, मगर मैं ये कहता हूँ कि इमरान खान उसके बावजूद अना को कुर्बान करके बार बार कहता रहा मुसलसल कि जी मुज़ाकरात होने चाहिए। मुज़ाकरात नहीं करेंगे तो बंद गली में चलते चले जाओगे। ये मईशत ठीक नहीं होगी जब तक अवाम इस मईशत का साथ न दे। IMF जो कुछ भी करेगी तो अवाम पर बोझ बढ़ जाएगा। तो लिहाजा कितना अच्छा कॉम्बिनेशन होता और है कि जी इमरान खान की पॉपुलैरिटी और अवाम का साथ, फौज जो मुल्क को दिफा करना चाहिए, उसका मुल्क की दिफा के एतबार से रोल और सिविलियन सियासत के अंदर रोल नहीं होना चाहिए। आप कहते हैं फौज का मुल्क की सियासत के अंदर रोल नहीं है, तो मैं कहता हूँ यहाँ बच्चा बच्चा गवाही देगा कि आपने किस किस को बुलाकर क्या क्या कहा। माफी उड़ गया तो लिहाजा मेरी फौज को झूठा तो नहीं साबित करे ना। तो हम, इमरान खान ने अफराद की निशानदेही की है। मैं समझता हूँ कि मुल्क अभी भी सही रास्ते पर गामजन होना चाहिए, हो जाएगा अगर अपनी अना को हम हजम करके और सही बात करें। ये फॉर्म 47 वाली हुकूमत कुछ नहीं कर सकती। आपने झाड़ कर उन लोगों ने जितने 2 साल के अंदर जिन्होंने मुल्क की मईशत तबाह कर दी, उन्हीं को दोबारा लाए और आप समझते हैं कोई काम हो जाएगा? कुछ नहीं होगा। मुझे ख्वाहिश है कि दुनिया से इन्वेस्टमेंट हो पाकिस्तान में। मैं अपील करता हूँ अपने सऊदी बरादरी से, अपने गल्फ स्टेट से, कतर से, UAE से, चाइना से कि पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट करो, मगर उसके साथ साथ मैं ये भी जानता हूँ कि जब अपने बाहर इन्वेस्ट कर रहे होंगे और पाकिस्तान में इन्वेस्ट नहीं करेंगे, ये दुबई के पेपर शाये हो गया, आपको पता चला कि पाकिस्तानी बाहर कितना पैसा भेज रहे हैं, क्योंकि यहाँ के हालात साजगार नहीं है। जब अपने इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो बाहर वाला खाद करेगा, मगर उसके बावजूद मेरी ख्वाहिश यही है कि इन्वेस्टमेंट हो। मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब की राही का मुतालबा कर रहे हैं, उसके ऊपर झूठे केसेस हैं जिसका कुरान ने फैसला कर दिया। कैसे लोग हैं कि कुरान के खिलाफ फैसले देते हैं, जब अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि इद्दत की गवाह औरत है, उसको भी आपने पामाल कर दिया। जल्दी में समझ बूझ की कमी होगी। साइफर केस में कोई केस नहीं है,
عمران خان صاحب کو مسلسل مختلف بہانوں سے جیل کے اندر روکا جا رہا ہے. میں عمران خان صاحب کی گواہی کا مطالبہ کرتا ہوں. آج اس علامتی بھوک ہڑتال میں بھی میں بیٹھا ہوں اور میں ساتھ ساتھ یہ کہتا ہوں کہ مینڈیٹ کو جھٹلا نہیں سکتے. مینڈیٹ کو جھٹلا نہیں سکتے. ایک مرتبہ مینڈیٹ کو جھٹلا کر میرا بازو توڑ دیا, مگر اب بھی ہم انسسٹ کرتے ہیں کہ نہیں, ہم کچھ نہیں ٹوٹنے دیں گے. ہم یقین دلاتے ہیں کچھ نہیں ٹوٹنے دیں گے, مگر عوام کے غصے سے ذرا سا پناہ مانگو, رگڑ دیے جاؤ گے, پتہ نہیں کیا کیا کس کو عوام جھلس دے گی. تو لہذا میں چاہتا ہوں کہ اس وقت سے پہلے ہوش آ جائے, امن کے ساتھ بات چیت کے ذریعے راستہ نکالیں, عمران خان کو رہا کریں اور مینڈیٹ کو دبایا نہیں جا سکتا. بہت شکریہ. ایک منٹ بات کر کے بھی ڈاکٹر صاحب جواب دیں گے. میں آج صدر پاکستان سابقہ اور ہمارے تو یہی ہے ڈاکٹر عارف الوی صاحب, ان کا میں شکر گزار ہوں, اور اس سے پہلے بھی ان سے شکر گزار ہوں کہ وہ پورے پاکستان میں جو ہمارے اسیران ہیں ان سے مل رہے ہیں, ان کی فیملیز کے پاس جا رہے ہیں, ان سے اظہار یکجہتی کر رہے ہیں. اور آج یہ اسی انداز میں ہمارے کیمپ پر, جو کہ ہمارا جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے پورے پاکستان میں اور خاص طور پر کراچی میں 20 MLA کی سیٹس اور کوئی 35 MPA کی سیٹس ہماری چوری ہوئی ہیں, اس کی بحالی کے لیے اور اپنے کپتان عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے ہم نے جو کیمپ لگایا ہوا ہے ہماری کراچی ڈویژن کی جانب سے, اس کے اوپر ڈاکٹر صاحب آج آئے ہیں. تو انشاءاللہ ڈاکٹر صاحب یہ جدوجہد جاری رہے گی, اور ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے. ہمارے کپتان عمران خان کو, پوری قوم کے لیڈر کو زبردستی بے بنیاد جھوٹے کیسز میں اندر کیا ہوا ہے. آپ سب گواہ رہیے گا کہ ہم ہر آئینی قانونی طریقہ استعمال کر رہے ہیں. یہ ہمارا آئینی حق ہے, ہمارا قانونی حق ہے. احتجاج, ریلی, بھوک ہڑتال, مظاہرہ, یہ سب حق ہے. اگر اس کو روکا جائے گا تو یہ زیادتی ہوگی. تو ہم آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کے ہر حق استعمال کریں گے, انشاءاللہ اپنے کپتان کو ریلیز کرائیں گے. ڈاکٹر صاحب دو سوال ہیں. ایک سوال تو یہ ہے کہ آپ نے یہ کہا, یار ایک منٹ بات کریں نا, آپ نے یہ کہا کہ عوام سے بچو, تو کیا عوام کو باہر نکلنے کے لیے, کیا تحریک انصاف جو ہے وہ عوام کو باہر نکلنے کے لیے کہے گی؟ اور دوسرا سوال یہ, آپ صدر پاکستان رہے, آپ سے بہتر کون جانتا ہوگا, کیا جو پچھلے اتوار کے اندر جو کیسز بنے تھے عمران خان کے دور میں, وہ صحیح بنے تھے یا غلط بنے تھے؟ جناب علی, آواز آ رہی ہے؟ آ رہی ہے. جناب علی, میں ایک تو آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں. ہلو, ہاں آ گئی. بٹن بند ہو جاتے سازش ہوتی ہے یہ بھی. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک سوال ان کا یہ تھا کہ جو کیسز پہلے بنتے رہے ہیں عمران خان کے دور میں اور اس سے پہلے, کیا وہ صحیح تھے اور اب صحیح ہیں؟ تو میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک آدمی نے اپنی کتاب میں کیا خوب لکھا تھا کہ حضرت آدم کی اولاد میں بھی قتل ہو گیا, اور ہر قتل کی ہم جسٹیفیکیشن اگر یہ دیتے رہیں کہ جی وہاں بھی قتل ہو گیا تھا حابیل اور قابیل کے معاملے میں, تو بات کریں کہ جی پہلے یہ ہوا, پہلے یہ ہوا, پہلے یہ ہوا, روکنے کی بات کریں. اور اگر وزن ہی لینا ہے تو کتنے کیسز اور کتنا ظلم اور کتنے کیسز اور کتنا ظلم ترازو میں تو ڈال لو. مگر یہ گفتگو ختم ہونی چاہیے کہ یہ ہوا تو یہ ہو رہا ہے, یہ ہوا تو یہ ہو رہا ہے, یہ تم نے کیا تھا, گریبان پکڑا تھا, ہم تمہیں قتل کریں گے, یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. دوسرا سوال کیا تھا میرے بھائی؟ میں نے یہ کہا تھا کہ آپ نے کہا کہ عوام کی سمجھ, کیا عوام کو کہیں باہر نکلنے کے لیے, احتجاج کے لیے